अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रोज़ा सेहत प्रोग्राम में खुश आमदीद और मैं हूँ आपकी मेज़बान महरीन फ़ातिमा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे, आपका रमज़ान अच्छा जा रहा होगा, खूब आप दुआएं भी कर रहे होंगे। लाहौर न्यूज़ की ख़ुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन में हमारे एक्सपर्ट्स हमारे साथ मौजूद होते हैं, जिसमें हम आपके सेहत के मसाइल के बारे में डिस्कस करते हैं और आपके साथ मुख्तलिफ रेमेडीज़ शेयर की जाती हैं और आपका जो रिस्पॉन्स है वो भी बहुत अच्छा आ रहा है और गालिबन आप उन पर अमल दरामद भी कर रहे होंगे। और अब बढ़ते हैं अपने गेस्ट की जानिब और आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे, ख़ास तौर पर हम देखते हैं रमज़ान में हमें बहुत ज़्यादा ज़हनी तनाव और चिड़चिड़ापन, गुस्सा आता है। इसकी क्या वजह है और किस वजह से हमें जो है इसका सामना करना पड़ सकता है। हमारी मेहमान हमारे साथ में मौजूद हैं, डॉक्टर हिना फ़ातिमा, साइकोलॉजिस्ट हैं और उनसे जानेंगे इसको किस तरह से हम ओवरकम कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसी हैं महरीन? मैं बिल्कुल ठीक हूँ ना, आप बताएं, एक तो आपका रमज़ान कैसा जा रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन। ज़बरदस्त। हिना, हम बात करेंगे, आप लेकिन आप साइकेट्रिस्ट हैं, आप इन चीज़ों को समझती हैं। रमज़ान में ख़ास तौर पर हमारे जो ज़हनी तनाव है इसकी क्या वजह है? क्या हमारे हार्मोन्स में जो है वो तब्दीलियाँ आती हैं, इस वजह से हमें ये सामना करना पड़ता है? जी, सबसे पहले तो ये कि एज़ आई एम अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, तो यहाँ पर ये चीज़ वाज़ेह करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि रमज़ान जहाँ पे आपके लिए बरकतों का महीना होता है, Exactly. वहीं पे आप अपने नफ्सियाती मसाइल का हल भी तलाश कर सकते हैं। और अगर आप रमज़ान को उस तरह से ना मनाएं जिस तरह से इसको मनाना चाहिए, मैं सेलिब्रेट का वर्ड यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ बिकॉज एज सच इसको सेलिब्रेट ही करना चाहिए। अगर आप इसको सेलिब्रेट उस तरह से नहीं करते जिस तरह से इसका हक है, अगर आप उसको उस तरीके से नहीं मनाते तो ये आपके लिए डिस्टर्बेंस भी बन सकते हैं। कैसे बन सकते हैं? अगर आपकी स्लीप साइकिल्स जो हैं वो डिस्टर्ब हुए हुए हैं, देन डेफिनेटली आपकी बॉडी के अंदर जो स्ट्रेस हार्मोन है, डेट इज़ कॉर्टिसोल, वो इंक्रीज़ हो जाएगा। स्ट्रेस हार्मोन आपका इंक्रीज़ हो जाएगा तो वो बायोलॉजिकली तो आपको डिस्टर्ब करेगा। आप जो बता रही हैं वो रीज़न, हार्मोन्स में बेसिकली तब्दीली क्यों आती है, क्या इसकी वजह होती है? सबसे पहली चीज़, अगर आपकी नींद डिस्टर्ब हुई है, आपका प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स भी डिस्टर्ब हो जाएगा, यानी आपके दिमाग का फैसला करने वाला जो हिस्सा है, जो सही और गलत का आपको फैसला करके बताता है, वो डिस्टर्ब हो गया। आपकी स्लीप डिस्टर्ब होने की वजह से स्ट्रेस हार्मोन आपके ज़्यादा हो गए। बिल्कुल इसी तरह से आपका अमेग्डाला, यानी जो आपके इमोशंस को कंट्रोल करने वाला एक पार्ट होता है, जो कि इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है कि आप अपने इमोशंस को किस तरह से मैनेज कर रहे हैं, उसकी फंक्शनिंग भी डिस्टर्ब हो जाती है। इसी के साथ साथ जब न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी आपकी होती है, आपका खाना खाने का निज़ाम जब बदलता है, तब भी आपके अंदर जो मूड जो है वो डिस्टर्ब हो रहा होता है। अगर हम बात करें साइकोलॉजिकल फैक्टर्स की, तो साइकोलॉजिकल फैक्टर्स के लिए ना ट्रिगर्स जो हैं वो बहुत अहम होते हैं। यानी कोई भी छोटा सा एक ट्रिगर बना और आपकी वो नफ्सियाती बीमारी जिसके साथ बहुत अरसे से आप लड़ रहे थे, वो एकदम से दोबारा वापस आ गई। लेकिन हमें ये कैसे फील होता है कि हम एक अरसे से इसके साथ हम इसका सामना कर रहे हैं और क्या इसके इब्तदाई सिम्टम्स क्या होते हैं? साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स बहुत ज़्यादा होती हैं, 300 प्लस साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं। हमारे यहाँ पे लोगों को अवेयरनेस नहीं है। आजकल लोगों को चंद चीज़ों की अवेयरनेस हुई है, डिप्रेशन की, एंजाइटी की, पैनिक अटैक की, और उनके भी सिम्टम्स अभी लोगों को एग्जैक्टली नहीं पता। जब लोगों को रोना ज़्यादा आता है रमज़ान में, रोज़े में, आप बिला वजह आप रोते हैं, आपको उदासी हो रही है, बिल्कुल, किसी से बात करने को दिल नहीं जा रहा, जी, बिल्कुल आप तन्हाई का शिकार हो रहे हैं, तो ये सारी इलामात होती हैं डिप्रेशन की। जी, बिला वजह, ठीक है। और एक्सट्रीम लेवल पे ये दो चीज़ें आपने माइंड में लाजमी रखनी है। एक इसका भी लेवल होता है, एक तो होता है बिगनिंग, आपको इब्तदाई इलामात आपको पता चल गई, एंड स्टेज हम उस पर भी बात करेंगे, लेकिन स्टार्ट में जो सिम्टम्स हैं मैं वो पहले जानना चाहती हूँ, हमारे नाज़रीन को पता चलना चाहिए। हम नॉर्मली हमें उदासी भी होती है, हम तन्हाई में भी रहना पसंद करते हैं, किसी से बात करने को हमारा दिल नहीं चाहता, वो हम एक नॉर्मल रूटीन उसको समझते हैं कि बस ठीक है, डेली आपके मूड स्विंग्स होते हैं, आप डेली बेसिस पे आपकी जो हैबिट्स है वो भी चेंज हो रही होती हैं, ये एक डिफरेंट चीज़ें हैं। तो मैं ये जानना चाह रही थी कि ये सिर्फ इब्तदाई इलामात यही होती हैं या फिर हम इसको ये समझे कि वाकई ये हमें डिप्रेशन की तरफ हम जा रहे हैं? इब्तदाई अलामात बिल्कुल यही होती हैं। यहाँ पे जो चीज़ सबसे ज़्यादा अहम रोल प्ले करती है ना, वो होता है ड्यूरेशन और इंटेंसिटी, ठीक है। यानी अगर आपको हफ्ते में 2 दिन ये सिम्टम्स फील हुए हैं और फिर ये प्रोलॉन्ग हो रहे हैं, यानी इनकी इंटेंसिटी जो है वो 2 वीक्स में आपको अंदाजा होता है? 2 वीक्स में हो जाता है, बिल्कुल 2 वीक्स में तो आप डायग्नोसिस पूरा इसका बना देते हैं ना, आप डायग्नोस कर देते हैं। पिछले 2 हफ्ते के साथ ये तमाम मामला चल रहे हैं, अब आप डायग्नोसिस दे देते हैं, यानी आप
لکھ کے یہ دے سکتے ہیں کہ اس انسان کو ڈپریشن ہے, ٹھیک ہے, یا اس انسان کو انزائٹی ہے, تو وہ ڈائگنوسس پورا بن جاتا ہے. لیکن جب ہم بات کرتے ہیں نا اس سے بھی پہلے, بہت پہلے ارلی سمٹمس کی, تو ارلی سمٹمس میں اگر ہم دیکھیں تو ایک انسان کو اگر فار ایگزامپل یہ ویک سٹارٹ ہوا ہے, منڈے اس کا روتے دھوتے گزر گیا, ٹیوزڈے بھی روتے دھوتے گزر گیا, وینسڈے آیا ہے اور اس کے سمٹمز میں اسے انٹینسٹی زیادہ فیل ہو رہی ہے, اب وہ پہلے سے زیادہ پچھلے 2 دن سے زیادہ غصہ کر رہا ہے, یہ ہوتی ہے بالکل ارلی سٹیج. آپ فوراً سے رابطہ کریں, ماہر نفسیات کے ساتھ رابطہ کریں کہ یہ میرے سمٹمز اس طرح کے کیوں چل رہے ہیں. بہت دفعہ لوگوں کو خود بھی پتہ ہوتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ معاملات کیوں چل رہے ہیں. کوئی ایسا سٹریس ہوتا ہے جس کے ساتھ وہ صحیح طرح سے ہینڈل نہیں کر پا رہے ہوتے اور وہ اس چیز کو کنٹینیو کرتے ہیں. جب وہ کنٹینیو کر رہے ہوتے ہیں انہیں لگتا ہے وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں خود ہی ٹھیک ہو جائیں گی, اور وقت کے ساتھ ساتھ چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی ہیں. تو ڈپریشن جو ہے وہ پیور سائیکولوجیکل ڈیزیز ہے جس کے بایولوجیکل ریزنز بہت سالڈ ہوتے ہیں. یعنی ڈپریشن کے کلائنٹ کی ہم ہمیشہ میڈیکیشن سے سٹارٹ کرتے ہیں, میڈیکیشن لازمی سٹارٹ کی جاتی ہے. ریزن یہ ہوتی ہے کیونکہ آپ کی باڈی کے ہارمونز جو ہیں وہ امبیلنس ہو چکے ہوتے ہیں. آپ جتنی مرضی سائیکو تھراپی کر لیں, آپ جتنی مرضی تھراپیوٹک ٹیکنیکس اس پرسن کے اوپر لگا لیں, تب تک وہ ٹیکنیکس کام نہیں کریں گی جب تک اس کی باڈی کے ہارمونز بیلنس میں نہیں آئیں گے, یعنی میڈیکیشن اپنا کام سٹارٹ نہیں کرے گی. ٹھیک ہے, تو اگر آپ ارلی اس چیز کے ہیلپ کی طرف چلے جاتے ہیں, ڈائگنوسس کر لیتے ہیں, آپ کو پتہ ہوتا ہے کیا معاملات ہیں, دین اس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں کہ آپ کا وہ جو ڈس آرڈر ہے آپ اسے جلدی کوپ اپ کر لیں گے, یا ہو سکتا ہے وہ ڈس آرڈر کی شکل اختیار کرے ہی نہ. ٹھیک ہے, آپ پہلے ہی ریکوری کی طرف چلے جائیں. ٹھیک ہے, اور روحانی رمضان میں خاص طور پر روحانی سرگرمیاں کتنی ضروری ہیں اور کتنی یہ ہمیں مددگار ثابت ہوتی ہیں؟ ہم جب بات کرتے ہیں کوگنیشنز کی, ہم کہتے ہیں کہ ہمارے پاس لوگ آتے ہیں, اکثر لوگ یہ بھی بولتے ہیں آپ باتوں سے علاج کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی ہم باتوں سے علاج کس طرح سے کرتے ہیں, بھی ہوتی ہے. جی بالکل. اب وہ باتوں سے علاج ہوتا کس طرح سے ہے, ہم لوگوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ کے برین میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت پاور دی ہوئی ہے. آپ صرف اپنے ذہن کو اگر کنٹرول کر لیں, آپ اپنی زندگی کے بہت سے معاملات کنٹرول کر سکتے ہیں. اور اس کی بہت خوبصورت مثال ہمیں رمضان میں ملتی ہے. ہم جب یہ تہیہ کر لیتے ہیں کہ اب ہمارا روزہ ہے, ہم نے کسی کے بارے میں کوئی بری بات نہیں کہنی, ہم نے غصہ نہیں کرنا. مرد حضرات کے لیے ہم کہتے ہیں کہ روزہ ہے اب گالی نہ دینا کسی کو, ٹھیک ہے, کیونکہ ہماری کمیونٹی میں لوگ ایسے چلتے پھرتے بھی گالی دے رہے ہوتے ہیں. گالی کے طور پہ بعض دفعہ نہیں دی جا رہی ہوتی, نارمل لینگویج کے اندر لوگ اس کو پروناؤنس کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو روزے میں ہم کہتے ہیں کہ ذرا اپنی اخلاقیات کا لازمی طور پہ دھیان رکھا کریں. اب جو ہماری سائیکولوجیکل تھراپیز ہوتی ہیں وہ تمام یہاں پہ روزے کی صورت میں اس انسان کے سامنے واضح ہو رہی ہوتی ہیں. جو انسان کہتا ہے میرا میرے غصے پہ قابو نہیں رہتا, رمضان کی سچویشن میں اس کے غصے کے اوپر قابو آ جاتا ہے جب اسے پتہ ہوتا ہے کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے. یہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ آپ کے اندر ٹفنس آتی ہے ایک, ٹھیک ہے, آپ کے اندر ایک ٹالرنس پیدا ہوتی ہے جس کو ہم بولتے ہیں کہ اب یہ انسان مشکلات کا سامنا کر سکتا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ ہم نہیں مشکلات کا سامنا کر سکتے, لیکن جب وہ روزہ رکھتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ اپنے کھانے پہ پینے پہ قابو رکھتے ہیں, ان کے اندر ایک ایسی سینس پیدا ہوتی ہے جس سے انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ میں اپنے معاملات پہ قابو رکھ سکتا ہوں یا رکھ سکتی ہوں. ٹھیک ہے, صرف اپنی خوراک پہ قابو نہیں رکھ سکتی بلکہ میں اپنے دماغ پہ, اپنی زبان پہ بھی قابو رکھ سکتی ہوں. تو یہاں پہ جو ہماری کوگنیٹو ری اسٹرکچرنگ جس کو بولتے ہیں بیسکلی, کہ اگر آپ اپنے سوچنے کا زاویہ صرف بدل لیں تو آپ بہت سے معاملات پہ قابو پا سکتے ہیں, جو ہماری پراپر ایک تھراپی ہوتی ہے جس میں ہم شروعات ہی اس بات سے کرتے ہیں. تو آپ مثال لیں کہ جب رمضان آتا ہے انسان اپنے سوچنے کا زاویہ صرف بدل لیتا ہے, ٹھیک ہے, تو معاملات اتنے بدل جاتے ہیں. یہاں پہ میں ایک اور چیز کا ایڈیشن کروں گی. ابھی کچھ دن پہلے ایک کلائنٹ نے بڑی مزے کی بات کی کہ شیطان تو بند ہو جاتا ہے رمضان میں, تو ہمیں غصہ کون دلا رہا ہوتا ہے. اب بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے, روزے کی حالت میں غصہ کیوں آ رہا ہے, شیطان تو بند ہو گیا, شیطان بند ہو گیا. آپ کا برین جو ہے وہ کام کرتا ہے آپ کی شوگر کے اوپر, ٹھیک ہے, آپ کی جب شوگر انٹیک جو ہے وہ آپ کی برین کی فنکشننگ میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے. زیادہ ہو جاتی ہے تو خطرے کا باعث بنتی ہے, کم ہو جاتی ہے تب بھی آپ کو ڈسٹرب کرتی ہے. اسی لیے ہمارے مذہب میں میانہ روی کا درس دیا گیا ہے, ہر چیز میں میانہ روی اختیار کریں. اب غصے کی سچویشن میں جب آپ کی شوگر انٹیک باڈی میں کم ہوئی ہوتی ہے, ایٹ دیٹ سچویشن آپ کو غصہ آ رہا ہوتا ہے کیونکہ آپ کا ذہن جو ہے وہ کہہ رہا ہوتا ہے شوگر کہاں ہے, مجھے تو کام کرنے کے لیے شوگر چاہیے. آپ کا جو امیگڈیلا ہے جو کہ آپ کے ایموشنز کو کنٹرول کر رہا ہوتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میرے تو ایموشنز میں کیسے کنٹرول کروں, کیونکہ اس کو کام کرنے کے لیے بیسکلی شوگر چاہیے نا. دیٹس وائی
गुस्से की सिचुएशन में बायोलॉजिकली आपको गुस्सा ज़्यादा आ रहा यानी होता है। शुगर की कमी पेशी भी जो है वो आपके अंदर गुस्सा पैदा करती जी है। बिल्कुल कर रही होती है। इसलिए रमज़ान में सारे जो हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं। लेकिन आप ये खूबसूरती देखें कि हमारे सोचने समझने की ये कितनी खूबसूरत एक चीज़ है कि जब हम खुद तहैया कर लेते हैं कि हमने गुस्सा नहीं करना, तो बायोलॉजिकली अगर आपको गुस्सा आ भी रहा होता है शुगर इनटेक कम होने की वजह से, लेकिन सिर्फ आपने ये सोचा होता है कि अब मैंने गुस्सा नहीं करना, तो आप बहुत हद तक अपने गुस्से को कंट्रोल भी कर लेते हैं। अगर आप गुस्से की नियत में कहते हैं मैंने किसी की बुराई नहीं करनी, तो आप उस चीज़ को कॉप अप कर लेते हैं। तो यहाँ पे रोज़ा हमें ये बताता है कि हम अपने ऊपर कितना सॉलिड कंट्रोल रखते हैं। ठीक हो गया। इसके साथ मूड स्विंग्स तो पैदा हो गया। अब बात करनी थी थेरेपी की, तो इसमें थेरेपी के क्या वो सेशंस होते हैं, किस तरह से आप वो जो आप काउंसलिंग करती हैं जिसकी वजह से जो है मरीज़ जो वो समझ पाते हैं कि हाँ वाकई हमें जो है डिप्रेशन एंजाइटी से बाहर निकलना चाहिए। जी, जहाँ पे हम बात करते हैं ना थेरेपी की, जिस तरह से मैंने पहले भी बोला कि अक्सर लोग मजाक कर देते हैं कि अच्छा आप बातों के साथ इलाज करते हैं। हमारी मिसाल ना बिल्कुल ऐसी होती है कि अगर एक जनरल फिजिशियन जो है इंजेक्शन लगा के आपको ठीक कर सकता है, ठीक है, आप नहीं भी लगवाना चाह रहे, वो आपको इंजेक्ट करेंगे, केमिकल आपकी बॉडी पे जाएगा, ठीक है, आप बेहतर होना स्टार्ट हो जाएंगे। लेकिन ये जो साइकोलॉजिकल मैटर्स होती हैं और स्पेसिफिकली एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, उसकी मिसाल ये होती है कि एक टनल है, उसमें बहुत अंधेरा है, एक इंसान रोशनी लेके वहाँ पे खड़ा है और आपको बार बार चीख चीख के बता रहा है कि ये रास्ता है, प्लीज़ इस रास्ते पे चलो। चलना आपने खुद है, ठीक है, आपको रास्ता हम दिखा रहे हैं, काम आपने खुद करना है। हमारी जो साइकोलॉजिकल थेरेपीज़ होती हैं, जिसमें हमारी कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी आती है, ठीक है, REBT आती है, रैशनल इमोटिव बिहेवियरल थेरेपी आती है, और भी बहुत सी इसकी कैटेगरीज हैं। हमारी जितनी भी थेरेपीज़ हैं बेसिकली वो आपको खुद को समझने में भी फ़ायदा दे रही होती हैं, अपनी सराउंडिंग को भी समझने में फ़ायदा दे रही होती हैं। हेल्प करने के जितने भी तरीके हैं आपको, वो हम तमाम आपके सामने रख देते हैं, लेकिन आपने किस तरह से उस पर अमल करना है, आपने प्रैक्टिस करनी है, आपने प्रैक्टिस नहीं करनी, वो टोटली रोल अदा करता है कि आप उस बीमारी से निकल पाएंगे या नहीं निकल पाएंगे। बिल्कुल इसमें जो मेन वो रोल होता है वो सेल्फ कंट्रोल का होता है। एग्जैक्टली। तो हमारी जो सेल्फ कंट्रोल है उसको हम कैसे खुद पे जो है उस पे वो कहते हैं ना कि आप इतने जज्बाती हैं, तो जब तक खुद आप इसमें कोशिश नहीं करेंगे तो खुद में वो जो है सेल्फ कंट्रोल आप पैदा नहीं कर सकते। तो इसके लिए फिर किस तरह से आप उनकी मदद करते हैं? जज्बातीपन तो आपके इमोशंस के अंदर आ जाता है ना, कि आपके इमोशंस को आप किस तरह से कंट्रोल कर पा रहे हैं। एक इंसान है वो चाहता है कि मैं खामोश ना रहूं, लेकिन क्या है वो फिर खामोशी की तरफ जाता है, वो बोलना चाहता है, तो वो फिर किस तरह से इसको फिर वो कर सकता है? यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट हम अक्सर लोगों को समझाते हैं कि जब हम बात करते हैं ना इमोशनल इंटेलिजेंस की, हम कहते हैं कि आपने अपने जज्बात पे काबू रखना सीखना है। लोग यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं, मैं हमेशा ये बात बता रही होती हूँ, लोग समझते हैं अपने जज्बात को दबा लेने का मतलब है कि हमने अपने जज्बात को काबू में कर लिया, यानी वो इमोशनल सप्रेशन को इमोशनल इंटेलिजेंस समझते हैं। इमोशनल सप्रेशन जो है वो इमोशनल इंटेलिजेंस नहीं है। इमोशंस को किस तरह से आप रेगुलेट कर रहे हैं, यानी मैनेज किस तरह से कर रहे हैं, ये है इमोशनल इंटेलिजेंस। इसके लिए हम एक रूल यूज़ करते हैं, वो रूल होता है डिले बट डोंट डिनाई। यानी आप इसको ना एक वेव की तरह देखिएगा, जिस तरह समुंदर होता है, लहर आती है, रेत को छूती है, फिर वापस चली जाती है। आपका एंगर, आपके तमाम इमोशंस बिल्कुल इस वेव की तरह होते हैं। जिस टाइम पे आपको बहुत शदीद गुस्सा, एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी, जिस टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है ना, उस टाइम पे आप कुछ देर के लिए कंट्रोल कर लें, समटाइम्स 90 सेकंड के लिए, समटाइम्स 90 मिनट के लिए भी, ठीक है, अगर आपको लग रहा है आप अभी तक स्टेबल नहीं हुए। यानी आपने डिले करना है लेकिन डिनाई नहीं करना। होता यह है कि जब वो वेव वापस चली जाती है, यानी सडन वो जो इमोशनल बर्स्ट आपका हुआ होता है, आपको लगा होता है अब तो मामला या आर या पार, उस वक्त अगर आप अपने गुस्से पे कंट्रोल कर लेते हैं, तो जब आपका गुस्से का लेवल बैठ चुका होता है ना, तब आप दूसरे पर्सन के साथ बैठ के बात करते हैं, ठीक है, समटाइम्स नाराज़गी का भी इजहार करते हैं, जिसको हम कहते हैं झगड़ा हो गया, लड़ाई हो गई, मिसकम्युनिकेशन हो गई, तमाम चीज़ें ठीक हैं, हो जाती हैं, इट्स ओके। लेकिन अगर आपने अपने इमोशंस को उस टाइम पे कंट्रोल किया होगा ना, तो मामला इतने ज़्यादा ख़राब नहीं होंगे। लड़ाई हर जगह पे हो जाती है, लेकिन अगर वो लड़ाई ऐसी हो कि दो लोग एक दूसरे को मारने पे आ गए हैं, या फिर एक इंसान चीखने चिल्लाने पे आ गया, चीज़ें उठा के फेंक रहा है, इसका मतलब ये है कि उसने डिले नहीं किया, ठीक है। और डिनाई का रूल ये होता है कि आपने उस टॉपिक पे बात ही नहीं की। अब जब आपने उस टॉपिक पे कभी बात ही नहीं की, आपने सामने वाले को बताया ही नहीं कि आपको वो चीज़ कितना तकलीफ देकर गई थी, यानी आपने टोटली उस सिचुएशन को ही डिनाई कर दिया। आपने कहा बस सब्र कर लो, सब्र कर लेना, मैंने इसके साथ ये बात नहीं करनी कि इसका ये एक्ट मुझे इतना बुरा लगा था। तो आपका वो जो डिनाई वाला रूल होता है ना, वो अंदर ही अंदर से आपको
تہس نہس کرنا سٹارٹ ہو جاتا ہے. اور سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ آپ سامنے والے کی اتنی غلطیاں اپنے دل میں رکھ کے بیٹھے ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتیں دل میں رکھ لیتے ہیں. ایگزیکٹلی ایک اسٹیج ایسی آتی ہے کہ اس انسان سے ریلیٹڈ محبت, سب کچھ ختم ہو جاتا ہے, سب ختم ہو جاتا ہے. اور اسپیشلی ایک بلاسٹنگ ٹائپ ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. اور سم ٹائمز ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ برائے مہربانی کپلس کی سچویشن میں یہ کام نہ کیا کریں. اکثر کپلس کہتے ہیں کہ میں کچھ بھی بولتا ہوں یا میں کچھ بھی بولتی ہوں تو میرا جو پارٹنر ہے نا وہ غصہ کر جاتا ہے, تو میں نے تو ایک رول اپنا لیا ہوا ہے کہ میں نے بولنا ہی کچھ نہیں, میں خاموش ہو جاؤں. اس سے ہوگا یہ کہ آپ کے دل میں ان کی جو محبت ہے وہ ختم ہو جائے گی. بالکل. اس کا مطلب ہے آپ کا رشتہ ختم ہو جائے گا. بالکل. تو آپ نے یہ نہیں کرنا ہوتا, آپ نے ڈیلے کرنا ہوتا ہے جسٹ. بالکل. نا ایسے ہی ہماری جتنی بھی ینگ جنریشن ہے آج کل, انزائٹی ڈپریشن تو آپ کو پتا ہے 15, 16, 17 سے اسٹارٹ ہو رہا ہے, اس ایج سے, اور یہ بڑھتا جا رہا ہے. اور پاکستان میں اس کی ریشو بہت زیادہ بڑھ چکی ہے اس ٹائم, اور بہت سے ایسے افراد ہیں جو ابھی سے پلس جو ہے وہ کھانا شروع ہو چکے ہیں, اور وہ پلس کھاتے ہیں تو دین ان کو نیند آتی ہے, دین ان کو ریلیکس فیل ہوتا ہے. تو یہ اس طرح کی یہ جو ہم نے ایک ہیبٹ اپنا لی ہے, بلا وجہ ہمیں کوئی کاؤنسلنگ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور کسی سے ہماری بات چیت نہیں ہے, تو یہ کس طرح سے اس معاملے کو حل کیا جا سکتا ہے, خاص طور پر یہ جو چھوٹی ایج سے اسٹارٹ ہو چکا ہوا ہے؟ یہ جتنے بھی سائیکولوجیکل میٹرز ہیں ان کی شروعات چائلڈہڈ سے ہوتی ہے. وجہ کیا ہوتی ہے؟ سم ٹائمز جینیٹکس بھی وجہ بنتے ہیں, یعنی کہ جب بچہ پیدا ہونے والا تھا اس ٹائم پہ مدر جو ہیں وہ بہت زیادہ سائیکولوجیکل ٹراما سے گزر رہی تھی, یا پھر سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ آپ کی جینز کے اندر کچھ پرٹیکولر سائیکولوجیکل ڈس آرڈرز رن کر رہے ہوتے ہیں. فیملی میں ڈپریشن رن کرتا آ رہا ہے, ٹھیک ہے, فیملی میں انزائٹی رن کرتی آ رہی ہے. تو کچھ جینیٹیکل فیکٹرز ہوتے ہیں اور کچھ فیکٹرز ہوتے ہیں آپ کی پور پیرنٹنگ کے فیکٹرز, یعنی والدین نے اپنے آپسی جھگڑوں کی وجہ سے یا پھر اپنے کچھ معاملات کی وجہ سے بچوں کو ایموشنلی نگلیکٹ کر دیا ہوتا ہے. اب جب وہ بچوں کو ایموشنلی نگلیکٹ کرتے ہیں یا پور پیرنٹنگ کرتے ہیں تو بچوں کے بیہیویئرز وہاں پہ خراب ہو جاتے ہیں, بیہیویئرز بھی خراب ہو جاتے ہیں, ذہن میں کوگنیٹیو ڈسٹورشنز آنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو فیل کرنے لگ جاتے ہیں, ایگزیجوریٹ کرنے لگ جاتے ہیں. پھر جب وہی بچہ بڑا ہوتا ہے اور ایک اڈلٹ کی شکل اختیار کرتا ہے, تو آپ کو پتہ ہے کہ جب چائلڈہڈ سے اڈلٹہڈ کی آپ سٹیج میں آتے ہیں ہارمونل فلکچویشن آتی ہی آتی ہے. اس ٹائم پہ جب ہارمونس کا ایک طوفان آیا ہوا ہوتا ہے آپ کی باڈی کے اندر, اس ٹائم پہ جب آپ بہت چڑچڑے ہو رہے ہوتے ہیں, اگر پیرنٹس اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہ کریں اور وہی غلط طریقے سے ٹریٹ کریں بچوں کو, ٹھیک ہے, شٹ اپ کال دیں یا بچوں کی انسلٹ کریں گیدرنگ کے اندر, یا بار بار ان کا کمپیریزن کیا جائے, تو یہاں پہ بچوں کو سمجھ نہیں آتی کہ اب ہم نے ہیلپ کیسے لینی ہے, ٹھیک ہے. اور جو آپ نے بات کی نا کہ 18 یا 19 ایئرس کی ایج میں لوگ آج کل پلس کی طرف چلے گئے ہوئے ہیں, ایسا یہ ہماری اتنی بڑی ایک غلطی ہے, ہماری یہ بھی ایک سوچ کی غلطی ہے کہ ہمیں نہیں لگتا آتی, آپ کو ایک دن نہیں آ رہی, آپ کو 2 دن نہیں آ رہی اور آپ نے پلس لینا شروع کر دی, وہ ایک آپ کی ہیبٹ بن گئی. بالکل ایسا ہی ہے. ہمارے پاس ایسے بھی کلائنٹس آتے ہیں, فار ایگزامپل OCD کے کلائنٹ آئے ہیں, ہم نے انہیں کہا ہے تھراپیز کروا لیں, کیونکہ ہم نے جب ان کا ڈائگنوسس کیا ہمیں پتہ چلا کہ ان کی OCD تو بڑی مائلڈ لیول کی ہے, یہ تو سویئر لیول کی نہیں ہے, یہ تو CBT کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گی, ان کو تو میڈیکیشن کی ضرورت ہے ہی نہیں. اب آپ ان کا مائنڈ سیٹ چیک کریں, وہ کہتے ہیں کہ آپ صرف مجھے میڈیسن دیں, آپ میڈیسن سائیکیٹرسٹ سے بات کر لیں, میں صرف میڈیسن لوں گا تو پھر میں ٹھیک ہو جاؤں گا, ادروائز میں ٹھیک نہیں ہو سکتا. یعنی لوگوں کا مائنڈ سیٹ یہ ڈیولپ ہو چکا ہوا ہے کہ میڈیسن ہمیں ٹھیک کرے گی. اب یہ مائنڈ سیٹ ڈیولپ کیوں ہوا ہے, اس کے پیچھے بھی ایک ریزن ہے کہ جو ہم کام کرتے ہیں, ہمارا کام اس طرح سے ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں خود پہ محنت کریں, بالکل اپنی روٹین سیٹ کریں, وقت پہ اٹھیں, وقت پہ سوئیں, یہ تھراپیز کریں, یہ ہوم ورک کریں, اپنی ذات پہ کام کریں. اب لوگ کیا ڈھونڈتے ہیں؟ شارٹ کٹس. لوگ کہتے ہیں یہ تو ہم نے کرنا نہیں ہے, سلیپ ہائیجین تو ہم ٹھیک کر نہیں سکتے, ہمارا روز رات کو سونے کا ٹائم تو یہی ہے, سرکیڈین ردم تو خراب ہوگا ہی ہوگا نا. پھر انہیں شارٹ کٹ میں کیا ملتا ہے؟ میڈیکیشن. اچھا یہ میڈیسن کھا لیں گے فوراً سے ہماری انزائٹی ٹھیک ہو جائے گی, یہ میڈیسن کھا لیں گے فوراً سے ہمارا ڈپریشن ٹھیک ہو جائے گا, فوراً سے ہمیں نیند آ جائے گی. وہ جو لانگ ٹرم چیزیں ہوتی ہیں نا, وہ آپ کو نقصان نہیں دیتی ہیں, وہ ہمیشہ آپ کو فائدہ دیتی ہیں. یعنی آپ نے اگر اپنی سلیپ ہائیجین بہتر کر کے اپنی نیند کو بہتر کیا ہوگا, آپ کا سرکیڈین ردم جو ہے نیچرل طریقے سے ٹھیک ہوگا, آپ کو نیند آیا کرے گی. لیکن اگر آپ اس طرف گئے ہی نہیں, آپ نے شارٹ کٹ ڈھونڈا, آپ نے کہا نہیں میں تو موبائل لازمی دیکھتے ہوئے رات کو سوؤں گا, ٹھیک ہے, موبائل سائڈ پہ رکھ کے 2 گھنٹے بعد تو میں سو نہیں سکتا, رات کو جرنلنگ کرتے ہوئے تو میں سو نہیں سکتا, بک ریڈنگ کرتے ہوئے تو میں سو نہیں سکتا, مجھے تو نیند ہی تب آئے گی جب موبائل میرے ہاتھ میں ہوگا. تو پھر اس سچویشن میں سونا بھی ہے, بھرپور نیند بھی لینی ہے, لیکن اپنی ہیبٹس کو بھی چینج نہیں کرنا. دیٹس وائی پھر لوگ کیا کرتے ہیں, لوگ کہتے ہیں میڈیسن دے دیں. اب وہ میڈیسن کیا کرتی ہے, کچھ وقت کے لیے تو وہ کام کرتی ہے,
लेकिन एक टाइम फिर ऐसा आता है कि वो मेडिसिन भी आप पे काम नहीं करती है, आपको अपनी डोज मुसलसल बढ़ानी पड़ रही होती है, आपकी डोज मुसलसल बढ़ रही होती है, और बढ़ते बढ़ते एक स्टेज वो आती है कि हाई डोज के साथ भी आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा होता। डैट्स वाई हम कहते हैं इतनी जल्दी मेडिकेशन पे शिफ्ट ना हुआ करें, लेकिन लोगों को क्योंकि शॉर्टकट्स चाहिए होते हैं, डैट्स वाई लोग इस तरफ जा रहे होते हैं। बिल्कुल है ना, हम देखते हैं कि मर्दों में भी यकीनन उन्हें भी डिप्रेशन बहुत ज़्यादा तो ख़वातीन में आप बता रही हैं कि जिस तरह से ख़वातीन में ज़्यादा इशू पाए जाते हैं, लेकिन अगर मर्दों की हमें बात की जाए तो मर्दों में जो ज़हनी तनाव की क्या वजह है, क्या इनकी इब्तदाई अलामात होती हैं इनमें? हमारी सोसाइटी ने ना मर्दों को मेंटल टफनेस की तरफ बहुत ज़्यादा बढ़ाया हुआ है। उसका नतीजा ये निकलता है कि वो अपने इमोशंस को सप्रेस बहुत ज़्यादा करते हैं। जहाँ पे बात करते हैं ना डिप्रेशन की, तो मर्द हजरात फील बहुत करते हैं, ये एक मिथ है। नहीं होते। जी बिल्कुल, लोगों को लगता है कि ये तो मर्द है, ये फील नहीं कर रहा होगा। मर्द इतनी छोटी छोटी बातें बाज़ दफ़ा फील कर रहे होते हैं और फिर उसे दिल में रख के बैठे होते हैं, अपनी वाइफ के साथ भी शेयर नहीं कर रहे होते। एग्जैक्टली, एकदम से ब्लास्ट होता है, इसी वजह से वो हर वक्त डांट रहे होते हैं, झगड़ा कर रहे होते हैं। और समझ नहीं लगती, छोटी सी बात इतनी ट्रिगर कर जाती है कि वो बहुत बड़ी वो एक लड़ाई में कन्वर्ट हो, समझ नहीं आती कि वो छोटी सी बात बैलून है, आप उसके अंदर ब्लो करी जा रहे हैं, एकदम से वो ब्लास्ट हो जाता है। आप कहते हैं इस दफा तो मैंने बहुत थोड़ा सा ब्लो किया था, ये फट क्यों गया? वैसे मर्दों को लगता है कि ख़वातीन ज़्यादा डिस्टर्ब करती है, और ख़वातीन को लगता है कि मर्द जो हैं वो सुनते नहीं हैं, मानते नहीं हैं, बात को समझते नहीं हैं। तो ये जो एक मियाँ बीवी का जो रिश्ता है, इसमें ये जो तनाव ये रहता है। तो ये रहता है क्योंकि हम ऑपोजिट जेंडर को समझने की कोशिश ही नहीं करते हैं। बिल्कुल, हम जहाँ पे उस चीज़ में एक जो सपोर्ट होती है एक दूसरे के लिए वो कम करते हैं। एग्जैक्टली, हमारे वो तमाम मसले हल हो जाएंगे अगर हम ऑपोजिट जेंडर को समझने की कोशिश करें। अगर हम ये समझें कि वो एक ऑपोजिट जेंडर है, उसकी नीड्स भी डिफरेंट है, दैट्स वाई उसका एक्सप्रेशन भी डिफरेंट है। हम ये चाहते हैं, फॉर एग्जांपल बच्चा छोटा होता है ना, उसे जो चीज़ खुद पसंद होती है वो चाहता है कि बाकी सबको भी वही पसंद हो। उसे अंडा पराठा पसंद होगा ना, वो सबके मुंह में अंडा पराठा डालेगा, आप भी खाओ, अंडा पराठा है ये। ऐसे ही है ना, जो चीज़ बच्चे को पसंद होती है उसे लगता है सबको वही चीज़ पसंद होगी। ठीक है, अब यहाँ पे यही बच्चों वाली हरकत जो है वो कुछ लोग अपने अडल्टहुड में भी कर रहे होते हैं। ख़वातीन को अगर मोहब्बत करने का कोई एक अंदाज पसंद है तो वो चाहती हैं कि जब उनके हस्बैंड उसी तरीके से इजहार करेंगे, उनकी तारीफ की जाए, उन्होंने जो खाना बनाया उसकी तारीफ की जाए, तब ही वो उसका मतलब होगा कि उनसे मोहब्बत करते हैं, अदरवाइज तो उनसे मोहब्बत ही नहीं करते। इसी तरह से मर्दों का भी यही रूल होता है। वो समझते हैं अगर तो वो चुप हो जाएगी, अगर तो वो कुछ नहीं बोलेगी, अगर तो वो खुद को एक्सप्रेस नहीं करेगी, इसका मतलब है कि वो मुझे समझती है। अगर वो खुद को एक्सप्रेस करेगी तो उन्हें लगता है वो तो झगड़ रही है, वो झगड़े वो मुझे समझती नहीं है, तो वो मुझे समझती नहीं है, वो तो बिल्कुल भी। यहाँ पे आपने छोटा सा एक एक्ट परफॉर्म करना होता है, आपने दूसरे जेंडर को समझने की कोशिश करनी होती है। मिसाल के तौर पे मैं हूँ और आप हैं, मैं यहाँ पे जब आपको एक डिफरेंट आइडेंटिटी के तौर पे देखती हूँ ना, फिर मैं देखती हूँ अच्छा आपकी पसंद ये है, आपकी नापसंद ये है, ठीक है, हमने तो साथ चलना है। बिल्कुल इसी तरह से कपल्स ने भी अगर साथ चलना है Exactly. तो उन्होंने एक दूसरे को होगा। समझना होता है। लोगों को ये चीज़ समझ नहीं आ रही होती, वो कहती हैं औरतें तो होती ही ऐसी हैं, ओवर जनरलाइजेशन कर देते हैं। ठीक है, और मर्दों को लगता है कि सिर्फ ख़वातीन के हुकूक पर बात की जाती है, मर्दों के हुकूक पर बात नहीं की जाती। तो मतलब हमारे एक सोसाइटी में एक वो कल्चर नहीं है। तो क्या लगता है आपको कैसे हमें फ़रोग़ देना चाहिए, और बिल्कुल हमें मर्दों के मसाइल पर भी बात करनी चाहिए? हम बात उसी चीज़ पे करते हैं, मर्दों को ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगेगा यकीनन। जी, हम बात उस चीज़ पे कर रहे होते हैं जिस चीज़ को लोग छुपा रहे होते हैं। ठीक है, हम कहते हैं अच्छा इस चीज़ को छुपाया जा रहा है, चलें इसे हाईलाइट करते हैं। मिसाल के तौर पे अगर हम औरतों के मसाइल पे बात करते हैं ना, तो आप ज़रा हिस्ट्री उठाकर देख लें, ज़्यादा पीछे ना जाएं, कल का न्यूज़पेपर चेक कर लें, परसों का न्यूज़पेपर चेक कर लें, देख लें पूरे पाकिस्तान में औरतों के साथ क्या काम हो रहा है। दैट्स वाई हम फिर औरतों के मसाइल पे बात कर रहे होते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि मर्दों के मसाइल नहीं होते, बेशक उनके बहुत ज़्यादा मसाइल होते हैं, लेकिन वो क्योंकि औरतों के मसाइल एज़ कम्पेयर टू अदर पार्टी इतने ज़्यादा होते हैं कि वही डिस्कस होते रह जाते हैं, और मर्दों के मसाइल के लिए वक्त नहीं मिल रहा होता। लेकिन मैं अगेन यही चीज़ बोलूँगी कि हमारी सोसाइटी में जो एक मर्द है ना, हम यकीनन उस पर जुल्म कर रहे होते हैं। वो छोटा सा बच्चा होता है, हम उस पर तभी जुल्म करना स्टार्ट कर देते हैं। बिल्कुल, उसको तभी हम रियलाइज करवाना शुरू कर देते हैं तुम्हारी ये जिम्मेदारी है, आपसे तुमने इनको देखना है। एग्जैक्टली, लड़के रोते नहीं है,
ہاں یہ بالکل جب وہ بھرے ہوتے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں ہماری سوسائٹی کے اندر کتنے ایسے مرد ہیں جن کی اتنی ایج ہو جاتی ہے اور ہم ان کی شادی نہیں کروا رہے ہوتے. ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ابھی تمہاری فلاں بہن بیٹھی ہوئی ہے, اس کی شادی ہو جائے گی پھر تم نے شادی کرنی ہے. تو کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا کچھ ایسے مرد بھی ہوتے ہیں جو چھوٹی چھوٹی بات پہ رونا شروع کر دیتے ہیں. اوور سینسٹیو وہ مرد ہوتے ہیں. اوور سینسٹیو صرف مرد نہیں, عورتیں بھی ہوتی ہیں. اوور سینسٹیوٹی کسی جینڈر کی ملکیت نہیں ہے. ٹھیک ہے. جس طرح سے خوبصورت عورتیں بھی ہوتی ہیں, خوبصورت مرد بھی ہوتے ہیں, بالکل ویسے ہی حساس نیچر کی عورتیں بھی ہوتی ہیں, حساس نیچر کے مرد بھی ہوتے ہیں. اگر ایک مرد حساس نیچر کا ہے اور وہ کسی بات پہ رو رہا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں یہ تو مرد ہی نہیں, تو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ رو پڑتا ہے, آپ تو ظلم کر رہے ہیں اس بیچاری کے ساتھ. اگر وہ ایک حساس نیچر کا انسان ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی بیوی کی مشکلات بہت اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کرے گا. وہ اس کو بھی تکلیف ہوگی تو وہ فوراً سے آ کے بیٹھ جائے گا تمہیں کیا ہوا. کیونکہ جو انسان اپنی تکلیف فیل کر سکتا ہے وہ دوسروں کی تکلیف بھی فیل کر سکتا ہے. جو اپنی تکلیف چھپا کے رکھتا ہے نا, اس کو دوسرے کی تکلیف بھی جلدی سمجھ نہیں آتی. اسی لیے وہ مرد جو بہت زیادہ باروب ہوتے ہیں اور ایکسپریسو نہیں ہوتے, عورتیں ان کے سامنے اکثر رو رہی ہوتی ہیں اور وہ کہتے ہیں کیوں رو رہی ہو, ہوا کیا ہے, بات ہی کوئی نہیں ہے. کیونکہ وہ اپنی بھی تکلیف نہیں فیل کر سکتے اور پھر انہیں اس عورت کی تکلیف بھی بالکل فیل نہیں ہوتی جو ان کے ساتھ وابستہ ہوتی ہے, جو کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. بالکل ایسا نہیں ہونا چاہیے. بالکل. بہت شکریہ حنا فاطمہ, آپ کی قیمتی وقت کا. ہمارے جو پروگرام کا وقت ہے وہ بھی ختم ہو چکا ہے, تو مجھے اجازت دیجیے, پھر کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ کے بعد.